अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के दिन पाकिस्तान की अदालतें बिलखुसूस आपको मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस वक्त बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हो चुकी है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो अदालत है जिसमें इमरान खान के ख़िलाफ़ जितने बोगस केसेस बनाए गए, इमरान खान को जितनी सज़ाएँ सुनाई गई या इमरान खान की अडियाला जेल में जितने मामलात हैं, वो सारी की सारी चीज़ें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही चैलेंज होना होती हैं। तो पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फतह किया गया, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुछ नए जजेस की तैनाती हुई, कुछ जजेस को ट्रांसफ़र करके लाया गया और फिर जो सीनियर प्यूनी जज हैं बग़ैर हलफ के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर बन गए। अब सरफराज डोगर की सीनियरिटी का मामला आज भी फंसा हुआ है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 मुअज़्ज़िज़ जजेस ने इन्हीं के ख़िलाफ़ रिप्रेजेंटेशन भी फाइल की, जो आमिर फ़ारूक ने जाते जाते रिजेक्ट कर दी, क्योंकि आमिर फ़ारूक खुद बूट पालशिया है। अब वो 5 जजेस जिन्होंने अपनी एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट में भी दे दी है, ये याद रखिएगा। आज सरफराज डोगर ने इमरान खान के केस में अनहोनी की है और आज इस केस के अंदर बड़ी वारदात डाली गई। इमरान खान और बुशरा बीबी की अहम तरीन पटिशन, जिसके हवाले से मैंने आपको बताया था कि इस पटिशन के चलने से हमें पता चल जाएगा कि इस्टेब्लिशमेंट और ख़ान के दरमियान ये एक मैच है। इसमें अदलिया तो ज़ाहिर है सेकेंडरी हो जाती है, क्योंकि सरफराज डोगर ने एक हम ख्याल बेंच बनाया। जैसे इससे पहले जो इमरान खान की तौहीन अदालत की दरख्वास्तें थीं अडियाला जेल में फैसिलिटीज़ और मुलाकातों की, जो 20 दरख्वास्तें थीं उनको इकट्ठा कर लिया, क्योंकि कोई केस जस्टिस एजाज इसाक के सामने लगा हुआ था, कोई केस किसी और जज के सामने लगा हुआ था। बीच में से ज़्यादातर केसेस आइन पसंद और दबंग जजेस के सामने लगे हुए थे और पुराने केसेस जो थे, जो चल रहे थे, उन्हें रोकना इनके बस की बात नहीं थी। तो इन्होंने वो 20 केसेस यकजा करके वो केसेस कल इन्होंने सेटल कर दिए, डिस्पोज ऑफ कर दिए। जस्टिस सरफराज डोगर ने कहा कि मैं मुलाकातें बहाल कर रहा हूं। पहले तो तौहीन अदालत पे सज़ा देते ना, जो मुलाकातें नहीं होने दी गई, लेकिन सरफराज डोगर ने ये काम किया। और इस सब में आप देखें कि मिशन सबसे पहले उन्होंने एकम्प्लिश किया कि इमरान खान के केसेस और अडियाला जेल से मुतल्लिक तमाम तर मुकदमात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आइन पसंद जजेस से लेने थे। अब बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पहले से मौजूद आज़ाद जजेस की अदालतों से तमाम तर केसेस आज हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने कामयाबी से निकाल लिए हैं और मुस्तकबिल में आने वाला कोई नया केस भी इन अदालतों में जाता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि अगला केस तो ये लगने नहीं देंगे। इमरान खान और बुशरा बीबी के वो केसेस जो बेंच नंबर 1 और बेंच नंबर 2 से आगे नहीं जाते थे, अब वो बेंच नंबर 9 के आगे लग रहे होते हैं। यानी या तो सरफराज डोगर खुद इन केसेस को देख रहे हैं या फिर इनमें से जो मोस्ट सीनियर जजेस जो नए लाए गए हैं, उन जजेस को इसमें मौका दिया जा रहा है कि वो इमरान खान और बुशरा बीबी के केसेस सुने। ऑल्दो इमरान खान अदम एतमाद भी कर चुके हैं। आज अलीमा खान ने भी जस्टिस सरफराज डोगर पर अदम एतमाद किया। फिर इमरान खान के अलकादिर ट्रस्ट केस 190 मिलियन पाउंड में उन्हें जो सज़ा हो चुकी है, सज़ा जो है वो पहले ख़त्म होगी, फिर बाकी किसी केसेस में अगर गिरफ्तारी है तो वहाँ से ज़मानतें होंगी। जब तक ये सज़ा है तब तक तो हम इमरान खान की जो है वो रिहाई को इमेजिन भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये सज़ा मौजूद है। इस सज़ा को ख़त्म कराना ज़रूरी है। और अलीमा खान पहले भी ये कह चुकी हैं, इमरान खान पहले भी ये कह चुके हैं कि जस्टिस सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाया ही इसलिए गया है ताकि वो इन केसेस को रोक सके, क्योंकि ये केस 1 हफ्ते में डिसाइड हो जाना था। अब इस केस के खिलाफ अपीलें तो फिक्स्ड हैं और वो अभी तक अदालत के रूबरू लगा ही नहीं रहे, समात ही नहीं कर रहे सरफराज डोगर साहब। फिर आप ये देखें कि इमरान खान और बुशरा बीबी की तरफ से एक और एप्लीकेशन लास्ट वीक दी गई, जिसकी आज समात थी। वो एप्लीकेशन ये थी कि जब तक मरकज़ी अपील पर फैसला नहीं होता सज़ा मुअत्तल की जाए, ये हमारा राइट है, हम अदालत के साथ ताउन करेंगे, हम तमाम तर पेशियों में आएंगे, हमें तो इस सब के अंदर कोई मसला नहीं है। अब इस सब में हुआ यह है कि सलमान अकरम राजा जो आज पेश हुए, और सलमान अकरम राजा 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस में सज़ा मुअत्तली की दरखास्तों पर जो समात हुई और बाकी दीगर वकला भी आए, शेब शाहीन भी मौजूद थे, लेकिन जो मरकज़ी वकील हैं इस केस के वो हैं सलमान सफदर। अब सलमान सफदर ज़ाहिर बात है अदालतों में
یہ ہوتا ہے، ہم خود بھی وٹنس کرتے ہیں، کسی اور عدالت میں کوئی وکیل گیا ہوتا ہے، وہاں سے آ رہا ہوتا ہے۔ تو آج شعیب شاہین کی طرف سے بتایا گیا کہ مرکزی وکیل سلمان صفدر کچھ دیر میں پہنچ رہے ہیں۔ یہ کیس آپ آخر میں سن لیں، نارملی ایسا ہوتا ہے، جج صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے وہ کسی اور عدالت میں ہیں، وہ آ رہے ہیں، ہم یہ کیس آگے کر دیتے ہیں، یہ اینڈ پہ لگا دیتے ہیں، اگلا کیس، نیکسٹ کیس۔ اب اس سب کے اندر ناظرین کرام جسٹس ڈوگر نے کہا کہ پھر کیس کی سماعت تو ہم عید کے بعد ملتوی کر دیتے ہیں۔ تو شعیب شاہین نے کہا کہ عید کے بعد نہ رکھیں، کچھ دیر کا وقفہ کر لیں، آپ اپنے کیسز لگاتار سنیں، 2 منٹ کے اندر بندہ آ رہا ہے، بس پہنچا ہوا ہے۔ اور اس سب میں قائم مقام چیف جسٹس نے عدالتی نارمز جو کہتے ہیں نا کہ ایسے ہی کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے بندہ آ جاتا ہے، ویل اینڈ گڈ، لیکن سرفراز ڈوگر نے کہا کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا، سماعت عید کے بعد تک سرفراز ڈوگر نے جو ہے وہ ملتوی کر دی۔ اب یہ ناظرین کرام ایک بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، ظاہر بات ہے اس سے آپ کو چیزوں کی سمجھ آ جائے گی کہ جسٹس سرفراز ڈوگر معاملات کو اور کیسز کو کس طرح سے لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ علیمہ خان جو عمران خان کی ہمشیرہ ہیں، انہوں نے قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ عدالت نے وکیل سلمان صفدر کا 5 منٹ بھی انتظار نہیں کیا۔ ڈوگر صاحب شاید اسی کام کے لیے آئے ہیں، یعنی کہ انہوں نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں آج کھڑے ہو کر یہ کہہ دیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو نئے آنے والے ججز ہیں، کوئی آ کر سائل کی والدہ رو رہی ہے، ان ججز کے اوپر اثر نہیں ہو رہا، بے شرمی کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور کوئی آ کے کہہ رہا ہے کہ ہمارے بندے پکڑے گئے ہیں، حبس بجا میں رکھا ہوا ہے۔ ایک دن کے اندر سیم ڈے وہ پٹیشن سننی ہوتی ہے، اسے آگے فکس کر دیتے ہیں۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے پہلے ہمیں جو ایک انصاف کی ہلکی سی امید کی کرن نظر آیا کرتی تھی، اب وہ بھی نہیں آئے گی، اور جتنے عمران خان کے کیسز ہیں آج باضابطہ طور پر ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کے تمام تر کیسز کو کامیابی سے آئین پسند، پہلے سے موجود جو قانون پسند دبنگ ججز ہیں، ان سے لے کر نئے آنے والے جو مینجڈ ججز ہیں، جو نظام لے کر آیا ہے کسی پرپز کے لیے، ان کے سامنے لگا دیا گیا، اور آئندہ بھی خان صاحب کا کوئی کیس نہیں لگے گا۔ اور یہ جو سزا معطلی والا معاملہ ہے، اسے آگے کی ڈیٹ دے دی گئی ہے، کل کی دے دیتے تو بڑی بات تھی۔ تو یہ گھٹیا پن سب کو نظر آ رہا ہے، مطلب وکیل صاحب جو کچھ منٹ کے لیے اگر نہیں آ سکے تو جج نارمز دیکھتے ہیں نا، آپ عدالتی طریقہ کار دیکھتے ہیں، نارملی عدالت کے اندر کیا ہوتا ہے، تو ایسا نہیں ہوتا جو ڈوگر نے کیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف عدالتوں سے ظاہر ہے انہیں کوئی انصاف کی امید نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی اب جارحانہ حکمت عملی اپنا رہی ہے، اور ایک کردار ہے قاضی فائز عیسیٰ کا کردار ایک تھا جو کوڑے دان میں تاریخ کے چلا گیا، ایک اور کردار ہے سلمان اکرم راجہ جو کہ ابھی بھی عہدے کے ساتھ چمٹا ہوا ہے، اور یہ حکومت اس سے آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ اپوزیشن لیڈر اور حکومت کے درمیان اتفاق ہونا چاہیے۔ خط بھی لکھا عمر ایوب نے بھی، شبلی فراز نے بھی، قومی اسمبلی اور سینٹ میں یہ دونوں اپوزیشن لیڈرز ہیں۔ اب چیف الیکشن کمشنر کی مدت ملازمت ختم ہونے کے باوجود عہدے پر تعیناتی کے خلاف عمر ایوب اور شبلی فراز نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست بھی دائر کر دی۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ نئے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تعیناتی میں تاخیر کر کے آئین کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ عدالت قرار دے کہ وزیر اعظم، اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ اپنی آئینی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ اب یہ بھی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان تحریک انصاف، آلدو دیکھیں عدالت میں کیا ہوگا۔ جیسے سرفراز ڈوگر اسے کسی اپنے لائک مائنڈڈ جج کے سامنے اس کیس کو فکس کر دیں گے، جب وہ اس کیس کو کسی لائک مائنڈڈ جج کے سامنے فکس کریں گے تو پھر کیا ہوگا، یہ آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک ڈیولپمنٹ کم از کم بڑی ہے۔ پھر عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ آج ٹیوزڈے اور تھرسڈے 2 بڑے امپورٹنٹ دن ہوتے ہیں۔ آج کی ملاقات کے حوالے سے فیملی تو عمران خان سے مل چکی ہے، لیکن سلمان اکرم راجہ نے حامد خان، اعظم خان سواتی، نیاز اللہ نیازی سمیت 6 نام ملاقات کے لیے درج کروائے ہیں۔ تو یہ آج ان سے ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی، جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو ابھی تک ان کی ملاقات نہیں ہوئی۔ تو یہ آج کی ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔